Assalamu alaikum my YouTube family, how are you all? I hope you all are doing well. Today I am going to talk about on a disorder that is dependent personality disorder. Let's start. डिपेंडेंट पर्सनालिटी डिसऑर्डर बेसिकली एक ऐसा डिसऑर्डर है या एक ऐसी नफसियाती हालत है जिसमें इंसान दूसरों पर हद से ज़्यादा डिपेंड करना शुरू हो जाता है। वो अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले खुद करने में मुश्किल महसूस करता है। इसी वजह से उसको डिसीजन लेने के लिए किसी न किसी पर्सन की ज़रूरत होती है। अगर हम इसमें बेसिक सिम्टम्स की बात करें, इसमें एक पर्सन हर छोटे बड़े फ़ैसले के लिए दूसरों पर डिपेंड करना शुरू हो जाता है। उसके अंदर सेल्फ़ कॉन्फिडेंस की बहुत ज़्यादा कमी होती है। वो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस लो का शिकार रहता है। वो तन्हा रहने का शदीद खौफ महसूस करता है। ऐसा पर्सन दूसरों को खुश रखने के लिए अपनी ज़रूरियात को नज़रअंदाज कर देता है, अपनी इख्तिलाफ़ राय से डरता है। ऐसा पर्सन रिश्तों में हद से ज़्यादा चिपक जाना, क्लिंगी बिहेवियर शो करता है। अब अगर हम इसके कॉजेज़ की बात करें, बचपन में बहुत ज़्यादा सख्त रवैया या फिर ओवर प्रोटेक्टिव पेरेंट्स की वजह से भी ऐसा भी पर्सन के अंदर ये सिम्टम्स प्रोमिनेंट होना शुरू हो जाते हैं। समटाइम्स ऐसा होता है कि इमोशनली निगलेक्शन के बाद या फिर सपोर्ट की कमी के बाद भी ऐसे पर्सन के अंदर ये सिम्टम्स प्रोमिनेंट होते हैं। सम टाइम देखा गया है कि ऐसे पर्सन के अंदर सेल्फ एस्टीम बहुत ज़्यादा लो होती है। कुछ केसेस में जेनेटिकली उनके अंदर ये सिम्टम देखने को मिलते हैं। अब अगर हम इसके इफ़ेक्ट की बात करें, इसमें टॉक्सिक या अब्यूसिव रिलेशनशिप की वजह से भी ऐसे पर्सन के अंदर ऐसी सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। सम टाइम्स ऐसे होता है कि खुद की आइडेंटिटी वो खो देता है, उसका डिप्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, उसके अंदर एंजाइटी बहुत ज़्यादा होना शुरू हो जाती है। वो ज़िंदगी के अहम फ़ैसलों को करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल में आ जाता है या फिर उसकी डिसीजन मेकिंग पावर बहुत ज़्यादा वीक होती है। अगर हम इसके ट्रीटमेंट की बात करें, इसमें पर्सन को साइकोथेरेपी दी जाती है। कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी भी इसको कहा जाता है। ये पर्सन की नेगेटिव थॉट्स को पॉजिटिव थॉट्स में चेंज करके उसके ऊपर वर्क करती है और पर्सन को सक्सेसफुल लाइफ गुजारने में हेल्प आउट करती है। फिर उस पर्सन को सेल्फ़ कॉन्फिडेंस बढ़ाने की एक्सरसाइजेज दी जाती हैं, उसको उसका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप करने के लिए स्किल सिखाई जाती हैं। ऐसे पर्सन को सिखाया जाता है कि आप अपनी लिमिट्स को कैसे बरकरार रख सकते हैं, आप अपनी बाउंड्रीज़ कैसे सेट कर सकते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा देखा गया है कि मेडिकेशन दी जाती है, लेकिन ये मेडिकेशन तब दी जाती है जब डिप्रेशन या एंजाइटी एक पर्सन में बहुत ज़्यादा हो, और ये हमेशा से सीवियर केसेस में दी जाती है। इम्पॉर्टेंट बात करें हम इसमें, ये डिसऑर्डर किसी न किसी इंसान की कमज़ोरी नहीं है बल्कि एक साइकोलॉजिकल कंडीशन है। अगर हम इसकी सही थेरेपी और सेल्फ वर्क के ज़रिए इस इंसान को अपनी डेली लाइफ को इम्प्रूवमेंट की तरफ लेके आ सकते हैं और उसको सक्सेसफुल लाइफ गुजारने में हेल्प आउट कर सकते हैं। डिपेंडेंट पर्सनालिटी डिसऑर्डर एक ऐसी गहरी नफसियाती हालत है जिसमें इंसान अपनी सोच, इन्हिसारी शख्सियत की खराबी, फ़ैसलों और जज्बात के लिए दूसरों पर गैर मामूली हद तक डिपेंड करना शुरू हो जाता है। ये सिर्फ मदद लेना नहीं होता बल्कि एक ऐसी कैफियत है जिसमें फ़र्द को लगता है कि वो अकेला कुछ भी नहीं कर सकता, वो जो भी डिसीजन लेगा वो बिल्कुल रॉन्ग होगा, या फिर समटाइम्स ऐसे उसको लगता है कि मैं किसी के हेल्प आउट के थ्रू अपना डिसीजन को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकता हूँ, ज़्यादा इम्प्रूव कर सकता हूँ, या फिर मैं अपना डिसीजन जो लूँगा वो किसी के हेल्प की वजह से ज़्यादा बेहतर होगा। ऐसे पर्सन को लगता है कि मैं खुद फ़ैसला नहीं कर सकता, अगर मैंने इसमें मुखालफत की तो लोग मुझे छोड़ देंगे या लोग मुझे बेवकूफ़ समझेंगे, लोग मेरे डिसीजन की कदर नहीं करेंगे। उसको ऐसे लगता है कि मेरे से फ़ैसला अगर गलत हो गया लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, मुझे किसी न किसी का सहारा हमेशा चाहिए, मुझे सहारे के बगैर चलना नहीं आता, सहारे के साथ साथ मैं किसी का जो है ना काम करने में बेहतर हो सकता हूँ। ये सोचें आहिस्ता आहिस्ता इसकी पूरी पर्सनैलिटी को शेप देती हैं। अगर हम इसके डिटेल सिम्टम्स की बात करें, इसमें एक पर्सन बार बार रिश्योरेंस मांगता है, यानी कि उसको तसल्ली की ज़रूरत पड़ती है। वो अपनी राय नहीं रखता या फिर अपने राय का इजहार नहीं करता, दूसरों की राय को फ़ौरन मान लेता है, दूसरों की हाँ में हाँ मिलाता है, ख़ुद को कमतर समझता रहता है, वो तन्हाई से बहुत ज़्यादा पैनिक होता है। समटाइम्स ऐसे होता है कि वो ऐसा बिहेव करता है कि उसको अकेले ना रहना पड़े, वो अनहेल्दी रिलेशनशिप बनाता है, दूसरों के लिए यस कहना चाहता है, उसके अंदर से उसका जवाब नो होता है। अगर हम इस पर्सन के चाइल्डहुड फैक्टर्स की बात करें, इसमें ऐसा होता है कि समटाइम ओवर प्रोटेक्टिव पेरेंट्स की वजह से भी ऐसे पर्सन के अंदर सिम्टम प्रोमिनेंट होना शुरू हो जाते हैं।
بچے خود فیصلہ کرنا نہیں چاہتے یا پھر بچے خود فیصلہ کرنا نہیں سیکھتے، اسی وجہ سے بھی پرسن کے اندر یہ سمٹم پرومیننٹ ہوتے ہیں۔ سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ سیلف کانفیڈنس کی کمی ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ ڈانٹ ڈپٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ اپنے لو یا افیکشن میں اٹینشن کی کمی کی وجہ سے بھی یہ پرسن جو ہوتا ہے یا پھر یہ پیشنٹ اپروول کا بھوکا ہوتا ہے، اس کو ایسا لگتا ہے کہ مجھے کوئی چیز کوئی اپروو کر کے دے گا، مجھے اٹینشن دے گا تبھی میں یہ کام بہتر کر سکتا ہوں، مجھے اٹینشن جب دی جائے گی، مجھے اپریشیٹ جب کیا جائے گا تبھی میں اپنے فیصلے کو سکسیسفل اپنے اندر مان سکتا ہوں۔ اگر ہم اس کے بارے میں ریلیشن شپ امپیکٹ کی بات کریں کہ اس کا جو ریلیشن شپ پہ کیا امپیکٹ پڑتا ہے، تو ایسا پرسن بہت زیادہ کلنگی بیہیویئر شو کرتا ہے، ضرورت سے زیادہ چپکتا ہے، کلنگی بیہیویئر عجیب سا شو کرتا ہے، ابیوسیو پارٹنر کو بھی برداشت نہیں کرتا۔ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے اس کے اندر انسیکیورٹی بہت زیادہ ہوتی ہے اور وہ جیلسی کا شکار ہوتا ہے، وہ دوسروں کے گولز اور سکلز وغیرہ سے بھی جیلس ہونا شروع ہو جاتا ہے، دوسروں کی امپروومنٹ سے، دوسروں کی سکسیسفل لائف گزارنے سے بھی بہت زیادہ جیلسی محسوس کرتا ہے۔ ایسا پرسن انٹرنلی طور پہ بہت انسیکیور ہوتا ہے، اس کو ایسا لگتا ہے کہ مجھ میں ایسی کوئی بھی کیپیبلٹیز نہیں ہیں جس کو اوپر میں ورک کر کے اپنے آپ کو امپروو کر سکوں، وہ اندر سے انتہائی جیلسی فیل کرتا ہے۔ ایسے پرسن کی ڈیسیجن میکنگ پاور بہت زیادہ ویک ہو جاتی ہے، وہ سم ٹائم اس کو لگتا ہے کہ میں ڈیسیجن جو بھی کروں گا وہ بہت زیادہ ویک ہوگا یا مجھے کسی کی ہیلپ کے تھرو اپنے ڈیسیجن کو اسٹرانگ کرنا ہے۔ اگر ہم رسکی فیکٹر کی بات کریں، ڈپریشن یا انزائٹی ڈس آرڈر بہت زیادہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ ایسے پرسن کی سیلف اسٹیم یا سیلف ورتھ بہت زیادہ لو ہوتی ہے، زندگی میں گروتھ رک جاتی ہے۔ اگر ہم اس کے ٹریٹمنٹ کی بات کریں، ایسے پرسن کو سائیکو تھراپی دی جاتی ہے، ٹاک تھراپی یہ کہلاتی ہے، یہ سب سے زیادہ مؤثر علاج ہے۔ اس میں مین ورک جو کیا جاتا ہے کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی میں، ایک پرسن کی نیگیٹو تھاٹس کو جو ہے نا کم کرنے کے اوپر کیا جاتا ہے۔ پھر ایک پرسن کو سیلف ہیلپ ٹیکنیکس پرووائڈ کی جاتی ہیں تاکہ روز چھوٹے چھوٹے ڈیسیجن خود کرے، اس کے بعد کسی نہ کسی پرابلم میں اگر اس کو مشکل پیش آ رہی ہے تو کسی کی ہیلپ لے سکے یا پھر کسی سے سجیشن لے سکے، اس کے بعد اس کو خود سارٹ آؤٹ کرنے میں سکسیسفل ہو جاتا ہے۔ پھر ایسا پرسن کو کہا جاتا ہے کہ آپ کسی بھی سچویشن میں نو کہنا بھی سیکھ سکتے ہیں، آپ اپنی اچیومنٹ لکھیں، سیلف اسٹیم کو بڑھائیں، پھر آپ کے اپنے اندر کانفیڈنس بوسٹ اپ کر سکتے ہیں۔ ایسے پرسن کی ایموشنل انڈیپینڈنس کی وجہ سے اس کو اکیلے وقت گزارنے کی پریکٹس کروانے کا کہا جاتا ہے، اس کی ہابیز کو ڈیولپ کرنے کا کہا جاتا ہے، اس کو خود کو ایموشنلی اسٹرانگ بنانے کا کہا جاتا ہے۔ اگر ہم میڈیکیشن کی بات کریں، اگر ساتھ میں ڈپریشن یا انزائٹی ہو تو ایسا پرسن جو ہے نا میڈیسن بھی لے سکتا ہے۔ میڈیسن کسی بھی سائیکیٹرسٹ کی پرسکرپشن کے بعد پرووائڈ کی جاتی ہے۔ اگر ہم اس میں ریکوری کی بات کریں، یہ ایک ہی دن میں ٹھیک نہیں ہوتا بلکہ کنسسٹنسی تھراپیز کے امپلیمنٹ کے بعد یا سیلف اویئرنیس ٹیکنیکس پرووائڈ کرنے کے بعد پرسن اپنے آپ کے اندر امپرومنٹ لے کے آ سکتا ہے۔ اس طرح پرسن انڈیپینڈنس پرسنالٹی ڈیولپ کر سکتا ہے۔ ایموشنل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان کمزور ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی صحیح رہنمائی کی جانی چاہیے، اس کو ڈیپینڈنٹ پرسنالٹی بنانے کی بجائے انڈیپینڈنٹ پرسنالٹی بنانا چاہیے تاکہ وہ اپنے ڈیسیجن خود ہی لے سکے، کسی کی ہیلپ کیے بغیر یا کسی کی کوئی بھی سجیشن کے بغیر وہ اپنا ڈیسیجن خود لے سکے۔ ایسے پرسن کے اندر اسٹرینتھ ڈیولپ ٹیکنیکس پرووائڈ کی جاتی ہیں، اس کے اندر اس کی سیلف کانفیڈنس کو بوسٹ اپ کیا جاتا ہے، اس کی سیلف اسٹیم کو بھی بوسٹ اپ کیا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے اندر بہت زیادہ کانفیڈنس بلڈ اپ کرے اور ڈیسیجن میکنگ پاور کو اسٹرانگ کر سکے۔ اگر آپ کے ارد گرد کوئی بھی ایسا پرسن ہے جو کہ بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہے، کسی پہ بہت زیادہ ڈیپینڈ رہتا ہے، یا پھر وہ سم ٹائمز ایسے پارٹنر کو دیکھا گیا ہے جو ماماز بوائے ہوتے ہیں، کسی پہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، اپنی مدر پہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، اپنے فادر پہ، یا پھر شادی کے بعد اپنے پارٹنر پہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں۔ ایسے پرسن کو انڈیپینڈنٹ پرسنالٹی بنانے کے لیے اس کو سکھایا جاتا ہے کہ آپ اپنے آپ کے اندر سیلف اسٹیم بوسٹ اپ کریں، اپنے اندر کانفیڈنس پیدا کریں کہ آپ یہ کام اکیلے بھی کر سکتے ہیں، آپ کے اندر بہت زیادہ کیپیبلٹیز ہیں،
آپ اپنے اندر بہت زیادہ کانفیڈنس بلڈ اپ کرنے کے بعد بہت سے ایسے ڈیسیجن لے سکتے ہیں جو کہ ایک اسٹرانگ پرسن کی حیثیت سے آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے. آپ ایک لیڈنگ پرسنالٹی بن سکتے ہیں. چلیں جی مجھے دیں اجازت. نیکسٹ ویڈیو میں کسی بھی ڈس آرڈر یا ٹاپک میں لے کے آؤں گی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.